अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। जी जनाब, जैसा कि आप जानते हैं कि साल 2022 के मिड का आगाज़ हो चुका है, यानी जुलाई का महीना शुरू हो चुका है और इसके साथ ही क्लासिक एंटरटेनमेंट आपके लिए आ गया है नए नॉवेल्स की बहार। और इसी सिलसिले के एक और नए नॉवेल का आज हम आगाज़ कर रहे हैं, जिसका नाम है साया इश्क, जिसको आपके लिए तहरीर किया है आपकी पसंदीदा राइटर हुरिया चौधरी ने। हम उम्मीद करते हैं कि आपको ये रोमांटी सिलसिलेवार नॉवेल यकीनन पसंद आएगा। तो फिर देर नहीं करते ना, जल्दी से चलते हैं इस नए नॉवेल की एपिसोड 1 की तरफ। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जनाब इसको फ़ौरन सब्सक्राइब करें और आइकॉन बटन भी दबाएं, ताकि हमारी नए आने वाली नॉवेल्स और वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिलें। तो फिर चलते हैं नॉवेल की फर्स्ट एपिसोड की तरफ। आसान रास्ता हो या दुश्वार मुस्तरद, ऐ इश्क तेरा फ़लसफ़ा बेकार मुस्तरद। लोगों की आम ताम सी तख्लीक वाह वाह, मेरे तराशे सारे ही शाहकार मुस्तरद। मैं तेरे हाथ लग गई माले गनीम सी, फिर तेरे हाथ से हुई हर बार मुस्तरद। इस बार दिल की मानने दे बदमिजाज इश्क, इस बार तेरा विसल से इनकार मुस्तरद। जलने तो जिस्म धूप में अब जिद की बात है, वो घर तो क्या वो साया दीवार मुस्तरद। जिंदा हैं लोग बस ज़रा मुर्दा ज़मीर हैं, अजीज़ तेरे जीने के आसार मुस्तरद। उसने अपने हाथ में मौजूद इस छोटी सी बोतल को देखा। मोहब्बत जानलेवा होती है, ये एक कातिल जज्बा होता है जो बिलाखिर अपने मुरीदों की जान लेकर ही छोड़ता है। आज इस दुनिया में एक और मोहब्बत रिवायात की भेंट चढ़ गई, लेकिन इसमें कसूर इन नाम नहाद रिवायात का नहीं, बल्कि हम मोहब्बत करने वालों का ही होता है, जिन्हें मालूम होता है कि मोहब्बत तो नाम ही अधूरेपन का है, लेकिन फिर भी विसल की ख्वाहिशात कर बैठते हैं हम लोग। और ये तो शुरू से ही होता आया है कि चाहे किसी मासूम मोहब्बत करने वाले की कीमती जान ही चली जाए, लेकिन इन उसूलों के हामिल लोगों का अना का परचम बुलंद रहना चाहिए। लो, मैंने वार दिया खुद को इन उसूलों पर, दस्तबरदार हो गई अपनी मोहब्बत से। लो, आज एक और दिल मुर्दा हो चला। उसने उस शफ़ाफ कागज़ से अपना हाथ उठाया और उंगलियों में कलम को घुमाने लगी। इसका साफ शफ़ाफ खूबसूरत चेहरा रोने की शिद्दत से सुर्ख हो चुका था, जबकि आंसू के कतरे इन लफ्ज़ों पर भी गिर रहे थे, जिससे नीली रोशनाई हल्की हल्की फैल चुकी थी। अचानक ही उसे घुटन का एहसास होने लगा। कुर्सी धकेलती वो उठ खड़ी हुई और सीने को मसलने लगी। 2 कदम ही अभी तय किए थे कि उसका सर चकराने लगा और फिर देखते ही देखते वो बुरी तरह ज़मीन बोस हुई थी। शीशी से निकलती कुछ गोलियां आसपास बिखरी थीं। आंखें आंसुओं की वजह से धुंधलाने लगी थीं। सांस खींचती चली जा रही थी, जब कोई हंसता मुस्कुराता चेहरा दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुआ। लेकिन सामने का मंजर देखते ही उसकी मुस्कुराहट गायब हुई थी। उसे देखते उसके चेहरे पर मुस्कुराहट आई और यूं ही उसका चेहरा आंखों में बसाए आंखें बंद कीं, जबकि कोई उसका चेहरा थपथपा रहा था। मात रस्ते में डट गई, वरना वो मुझे जीतने ही वाला था। अज फाखरा बतूल। सुबह का सूरज तुलू हो चुका था, जिसकी रोशनी चारसू फैली हर चीज़ को रोशन किए हुए थी। सब अपने मामूल के कामों में लगे हुए थे। काली सड़क पर दौड़ती गाड़ियां अपनी मंजिल की जानिब रवा दवा थीं, जब कि शहर में इस शोर भरी दुनिया से दूर ज़रा हटकर एक सफ़ेद महलनुमा कोठी थी, जिसकी अगली जानिब एक हरा भरा बाग था, जबकि दरमियान में गाड़ियों के आने जाने के लिए राहदारी, जबकि दोनों साइडों पर फुटपाथ। ये कोठी का अंदरूनी मंजर था, जहाँ ख़वातीन नाश्ता बनाने में मसरूफ़ थीं और मुलाजमों की दौड़ लगी हुई थी, जबकि मर्द हजरात अपने अपने काम पर जाने की तैयारी कर रहे थे। ऐसे में ऊपरी मंजिल का एक शानदार कमरा खाली था, जब वॉशरूम का दरवाज़ा खुला और कोई लंबा चौड़ा जवान बालों में हाथ फेरते बाहर निकला। वह भी अभी शावर लेकर निकला था
और सफ़ेद शलवार कमीज़ में उसका सरापा मशहूर कुन था। ड्रायर मशीन से बाल सुखाते उसने ब्रश फेरा और खुद पर परफ्यूम छिड़कता इसलिए शुदा हुई अपनी चादर को कंधों के गिर्द फैलाया और दरवाज़ा खोलता बाहर निकला। सीढ़ियों से होते वो डाइनिंग हॉल में आया जहाँ नाश्ता शुरू होने वाला था। सलाम, सबको सलाम करके उसने बीजान से प्यार लिया और फिर अपनी जगह संभाली, जबकि उसकी दाएं और बाएं जानिब में मौजूद कुर्सियां अभी खाली थीं। सामने उसके बाबा सिकंदर खान, जबकि उनके साथ उसकी माँ थीं। उनके साथ उसकी चची जान और फिर चचा जान थे। बाकी सब किधर रह गए? बीजान की रोबदार आवाज़ गूंजी जब एक खूबसूरत नौजवान मुकम्मल सूट में मलबूस कोट पकड़े वहाँ दाखिल हुआ और अपनी कुर्सी की बैक पर कोट लटकाते वो सबको सलाम करके बैठ गया। अहमद खान, जब घर का सबसे बड़ा बेटा ही देर करेगा तो छोटों का क्या बनेगा? बीजान ने अब उसे लताड़ा था। दांतों तले जबान देते उसने अपने साथ बैठे छोटे भाई को देखा जो कंधे उचका गया। बीजान, रात को ऑफिस का काम करते ज़रा देर हो गई, जिस वजह से देर से सोया और सुबह आँख भी देर से खुली। वो प्यार से उन्हें बहलाते हुए बोला। अभी वो मज़ीद कुछ कहती जब 2 नमूने दाखिल हुए, एक दाएं तरफ से तो दूसरा बाएं तरफ से। गुड मॉर्निंग एवरीवन। वो शहरयार खान था, 18 साल शहरयार, जबकि उसके जुमले पर साथ आती 18 साल नूर मुस्कुराहट दबा गई। लगता है कि पढ़ाई वगैरह मेरे पोते को कुछ ज़्यादा ही जदीद कर चुकी है। आज का दिन ही बुरा था, जो सबकी क्लास सुबह सुबह ही हो रही थी। अस्सलाम वालेकुम, उसने सर खुजाते कहा और फ़ौरन अपनी जगह पर बैठा, जबकि उसके साथ नूर बैठी थी। ये रोज़ का मामूल बन चुका है कि हर किसी का जब दिल किया आ गया, लेकिन कल से जिसने भी देर की उसका सुबह का नाश्ता बंद, उन्होंने कहा और फिर खाने का हुक्म दिया। उन्होंने सबको जोड़ कर रखा हुआ था, लेकिन ये नई नस्ल उनकी नज़र में बिगड़ी हुई थी। सब खामोशी से नाश्ता कर रहे थे। सिकंदर खान और मोहसिन खान नाश्ता ख़त्म करके अपने ऑफिस जा चुके थे, जबकि बीजान नाश्ते के बाद चाय का प्याला पकड़े हुई थी। शेरी, नूर, चलो देर हो जाएगी, अहमद खान कोट पहनते हुए बोला। उसने अपना ख़ानदानी बिजनेस संभाला हुआ था, लेकिन अपनी कंपनी की ब्रांच अलग की हुई थी। शहरयार और नूर कॉलेज स्टूडेंट थे और उन्हें छोड़ने की जिम्मेदारी अहमद पर थी, जबकि वापसी ड्राइवर के साथ। नाश्ते से हाथ रोककर उसने टिश्यू से हाथ साफ किए और कुर्सी धकेलते उठ खड़ा हुआ। युजारसिफ, अपने पीछे उसे बीजान की आवाज़ सुनाई दी। वो रुका और मुड़कर उन्हें देखने लगा। जी बीजान, उसने ताबेदारी से कहा। उन्होंने एक नज़र उसके भरपूर संजीदा चेहरे पर डाली, जिस पर शायद ही कभी मुस्कुराहट आती थी। हमने अहमद खान की शादी के लिए कुछ अच्छे रिश्ते ढूंढने का कहा हुआ है और हमारा इरादा है कि अहमद के साथ आपके लिए भी लड़की ढूंढी जाए। माशाल्लाह से आप भी अब शादी के लायक हो चुके हैं, उन्होंने चाय का प्याला मेज़ पर रखते हुए कहा, जबकि उसकी माँ भी खड़ी उसके जवाब की मुंतज़िर थीं। आप मेरी फ़िक्र मत करें, पहले भाई का सोचें। मैं कौन सा शादी से इनकारी हूँ, या फिर बाद में मुझे जैसे कोई लड़की नहीं मिलने वाली। आपको अपने पोते की शादी का शौक़ है और मेरी माँ को अपने बेटे के सर पर सहरा देखने का, तो अहमद खान सही ऑप्शन है। भाई के साथ मुझे मत रगड़ें। वो अपनी भूरी आंखों से दोनों ख़वातीन पर एक एक नज़र डालता चादर दुरुस्त करता जा चुका था। पीछे उसकी माँ तड़प कर रह गई। वो एक अलग शख्सियत का हामिल था। उसका मिजाज हाकिमाना होता था। वो फर्माबरदार और एहतराम करने वाला था, लेकिन करता वो सिर्फ अपनी था। किसी के मातहत रहना उसे सख्त नापसंद था। अम्मा जान, आप देख रही हैं ना कि हर रोज़ यूज़ार सिर्फ हमसे कटता जा रहा है। आखिर कब तक? 28 का हो चुका है, लेकिन अभी वो 18 साल पहले का यूज़ार सिर्फ है। उसे ये क्यों नहीं समझ आती कि उसे देखते हम भी रोज़ तड़पते हैं। हम बुला देना चाहते हैं सब कुछ, लेकिन वो हमें कुछ भूलने ही नहीं देता। मरियम बेगम नम लहजे में उनसे बोली, जबकि उनकी देवरानी नौरीन बेगम उन्हें तसल्ली देने लगीं। आखिर वो अपना माजी भुलाए भी तो कैसे? वो अपनी ज़िंदगी की किताब से अपने बचपन के सफ़हात को निकाले भी तो कैसे? ये खान हवेली थी जहाँ बीजान अपने 2 बेटों के साथ रह रही थीं। अल्लाह ने उन्हें बेटी से नहीं नवाजा था, बल्कि दोनों ही बेटे अता किए। बड़े बेटे सिकंदर खान थे, जिनकी शादी मरियम बेगम से हुई थी, जबकि छोटे मोहसिन खान थे, जिनकी ज़ौजा नौरी बेगम थीं।
سکندر خان کے 3 بیٹے تھے، احمد خان، یوزارسف سکندر اور شہریار خان، جبکہ محسن خان کو اللہ نے صرف ایک بیٹی دی تھی جو سب کی لاڈلی تھی، ماہنور خان۔ نیشنل بینک آف پاکستان کے سامنے اسے اپنے جدید ماڈل کی کار روکی اور دروازہ کھول کر باہر نکلا۔ کوٹ کو درست کرتے اسے ایک نگاہ بلڈنگ پر ڈالی اور پھر اندر کی طرف بڑھ گیا۔ یہ فرسٹ فلور تھا، جہاں مختلف کاؤنٹرز کی چاروں طرف لائن لگی ہوئی تھی۔ ایک کاؤنٹر کے قریب جا کر اس نے اپنا مسئلہ بتایا اور گائیڈنس لیتے لفٹ کی جانب بڑھا جو دوسرے فلور پر جاتی تھی۔ لفٹ رکتے وہ جب باہر نکلا تو کوئی لڑکی ہاتھ میں کاغذات پکڑے افراتفری میں لفٹ کی جانب بڑھتی اس سے ٹکرائی تھی، اور یہ حادثہ دونوں کے لیے ہی غیر متوقع تھا۔ پیپرز پاؤں میں گرے تھے، لیکن اس کے پاس ابھی وقت نہیں تھا، اسی لیے جھکتی جلدی سے پیپر اکٹھے کرتی وہ آگے بڑھی۔ مس، پیچھے سے آواز سنتے ہی وہ مڑی جب اس کے ہاتھ میں ایک کاغذ دیکھا جو ابھی اس سے ٹکرایا تھا۔ اس کا شکریہ کہتی پیپر پکڑتے وہ لفٹ کی جانب بڑھ گئی کیونکہ اسے ضروری کام تھا۔ وہ راہداری میں سیدھا چلتے بائیں جانب مڑا اور ایک کیبن کے دروازے پر دستک دیتے اندر قدم رکھا، لیکن وہ خالی تھا۔ کرسی پر بیٹھتے وہ انتظار کرنے لگا۔ تقریباً 10 منٹ بعد اس کی پشت پر دروازہ کھلنے کی آواز آئی۔ آئی ایم سوری، آپ کو انتظار کرنا پڑا، کچھ پیپر سبمٹ کروانے تھے، وہ اندر آتے بولی اور اپنی نشست کی جانب بڑھی، لیکن اس پر نظر پڑتے وہ ایک پل کو رکی۔ ابھی تو تھوڑی دیر پہلے ہی تو ان دونوں کا ٹکراؤ ہوا تھا۔ کارڈ ایکسپائر ہو چکا ہے اور مجھے یہ رینیو کروانا ہے، سنجیدگی سے کہتے اسے میز پر اپنا ATM کارڈ رکھا، جسے پکڑتے اس نے پڑھا جہاں واقعی ڈیٹ ایکسپائر ہو چکی تھی۔ لیپ ٹاپ پر اس کی انگلیاں تیزی سے حرکت کر رہی تھیں۔ کچھ دیر بعد اس نے پیپر نکال کر اسے تھمایا۔ مسٹر احمد خان، اسے فل کر دیں اور اپنا شناختی کارڈ دکھائیں۔ کارڈ پر سے اس کا نام پڑھتے وہ بولی، جس پر اس نے شناختی کارڈ دیا اور پیپر کو فل کیا۔ آپ کی اپلیکیشن سبمٹ ہو گئی ہے، 1-2 دن تک آپ کو نیو کارڈ ایشو کر دیا جائے گا، اس نے نرمی سے کہتے اس کا ID کارڈ واپس کیا، جسے احمد تھامتے کھڑا ہوا۔ شکریہ۔ ایک نظر اس کے شفاف چہرے پر ڈالتا وہ بولا۔ اس نے سر کو خم کیا جب وہ باہر نکل گیا۔ وہ کوئی 10 سال کی بچی تھی جو بے حد خوبصورت تھی۔ سفید دودھیا رنگت اور سیاہ کالے بال اور کالی ہی آنکھوں والی وہ معصوم بچی کسی پتھر کا بھی دل پگھلا سکتی تھی۔ پھولے پھولے گال لیے وہ اپنی 2 دوستوں جو اس کی ہم عمر تھیں ان کے ساتھ دوپہر میں ایک پگڈنڈی پر چل رہی تھی۔ ان کا ارادہ اپنے گھر سے ذرا دور تھوڑے ویرانے میں موجود ایک درخت کے پاس جانے کا تھا۔ وہاں ایک بڑا سا درخت تھا جس پر بیر لگا کرتے تھے، اور وہی لینے وہ اپنی دوستوں کے ساتھ یہاں آئی تھی۔ وہ الگ بات تھی کہ اس کی ماں اسے اس طرف آنے سے روک چکی تھی۔ ان تینوں نے نیچے گرے پکے بیر اٹھا کر جمع کیے اور اپنے تھیلے میں ڈالے۔ دھوپ کافی تیز لگی ہوئی تھی جس سے اس کے گال سرخ ہو رہے تھے۔ جب وہ جانے لگی تو اس کی نظر پیڑ کے کونے والی شاخ پر لگے ایک پکے سرخ بیر پر پڑی، لیکن وہ اس کی پہنچ سے دور تھا۔ اس نے نیچے گرے ایک پتھر کو اٹھایا اور اپنی چھوٹی سی آنکھ سے اس کا نشانہ لیا اور پتھر کو پھینکا، جو اس بیر کو تو نہیں لگا لیکن اس درخت کو ضرور لگا تھا، جس سے سارے درخت کی شاخیں ہل کر رہ گئی تھیں۔ وہ ڈری تھی۔ ارے رہنے دو، دیکھو یہاں آس پاس کوئی بھی نہیں ہے، ہمیں واپس چلنا چاہیے، ایک دوست نے کہا، جس پر وہ بھی اپنا ارادہ ترک کرتی واپسی کی راہ پر گامزن ہو گئی۔ لیکن اس کے جانے کے بعد بھی پیڑ کی شاخیں کافی دیر تک ہلتی رہی تھیں، جیسے کچھ ہونے والا ہو، جیسے کوئی اس کا پیچھا کر رہا ہو۔ وہ گاڑی سے اترتے مریم بیگم کی ہمراہی میں اندر کی جانب بڑھیں۔ لاؤنج میں آتے وہ کاؤچ پر بیٹھیں جب مریم بیگم نے ملازمہ کو پانی لانے کا حکم دیا۔ ان کی آمد کا سن کر نورین بیگم بھی آ چکی تھیں۔ پھر کیا بنا؟ ملازمہ سے پانی لیتی وہ بی جان اور مریم بیگم کو دیتے ان کے پاس بیٹھتے بولیں، ہونا کیا ہے آخر؟ وہی جو ہر دفعہ ہوتا ہے، نہ جانے اس دنیا میں ڈھنگ کی لڑکیاں ہی ختم ہو گئی ہیں، کوئی منہ متھے لگنے والی ملی ہی نہیں، بی جان انہیں بتانے لگی۔ وہ آج مریم بیگم کے ساتھ احمد خان کے لیے ایک اور لڑکی دیکھنے گئی تھیں، لیکن ایسی بوڑھ لڑکیاں انہیں ذرا پسند نہیں تھیں جن میں بقول ان کے شرم و حیا ہی نہ ہو۔ دیکھا تھا کہ کیسے ہی لڑکی کے بارے میں پوچھنے لگ گئی کہ کرتا کیا ہے، کیسا ہے، بھائی کوئی لحاظ ہوتا ہے، کوئی تمیز ہوتی ہے، لیکن یہ جدید دور ہوا، اب تو یہاں سب ناپید ہی ہوتا جا رہا ہے، اللہ ہی بھلا کرے اس آنے والی نسل کا۔
وہ اپنا سر پکڑتے اپنی بہوؤں کے سامنے بھڑاس نکالنے لگیں۔ یہ ذرا مجھے فون تو ملا کر دو، نہ جانے کہاں کہاں کے رشتے دکھائے جا رہے ہیں ہمیں، وہ اب مریم بیگم سے بولیں، جو ان کی بات پر سر ہلاتے انہیں فون ملا کر دینے لگیں جو رشتہ دکھانے والی کے تھے۔ سلام دعا کے بعد وہ وہی کچھ آگے بتانے لگیں۔ مجھے اپنے احمد کے لیے بالکل ویسی ہی لڑکی چاہیے جو اس جیسی ہو، اس کے ساتھ کھڑی اچھی لگے، دیدوں میں کچھ تو شرم و حیا ہو، اور اگر خاندان میں اس کے مطابق کوئی لڑکی ہوتی تو باہر کیوں سر کھپاتے؟ ارے نہیں، بہت دیکھ لی ہیں امیروں کی لڑکیاں، ہمیں بس لڑکی اچھی چاہیے، باقی کوئی ڈیمانڈ نہیں ہے، اللہ کا دیا سب کچھ ہے، وہ اب کی بار تفصیل سے بتاتے ہوئے بولیں تاکہ خوار نہ ہونا پڑے۔ انہوں نے فون بند کیا اور مریم بیگم کو دیا۔ آپی آپی، ہانیہ نے مڑ کر دیکھا جہاں اس کا چھوٹا بھائی اس کی طرف آ رہا تھا۔ اس کے ہاتھ میں اس کی کتابیں تھیں، وہ لان میں بیٹھی ہوئی تھی اور فون پر لگی تھی، لیکن اسے دیکھتے ہی فون رکھتے وہ اس کی طرف متوجہ ہوئی۔ آپی، مجھے ان میں رنگ بھرنے میں مدد کریں پلیز، وہ اپنی ایک رنگوں والی بک کھولتے ہانیہ سے بولا جس پر وہ مسکرائی تھی۔ لاؤ ادھر دو اور کلرز بھی دو۔ اس نے کتاب کھولی جس پر مختلف تصاویر تھیں جن میں رنگ بھرے جانے تھے۔ ہانیہ نے رنگ برنگے کلرز پکڑے اور ان تصویروں میں ہر رنگ کے الگ الگ نشان لگائے۔ یہ جو کلر ہے وہاں وہی کلر کرنا ہے، پھر جب پوری تصویر میں رنگ بھر لو گے تو یہ بہت پیاری لگے گی۔ اس کی طرف اس کا سامان بڑھاتے وہ بولی، جو بڑے اشتیاق سے اس تصویر کو دیکھ رہا تھا جہاں ایک گھر بنا ہوا تھا، اسے اس گھر میں کلر کرنا تھا۔ آپی، آپ مجھ سے کتنا پیار کرتی ہیں؟ وہ جو فون میں مصروف تھی جبکہ وہ رنگ کرنے میں یوں ہی مصروف انداز میں وہ بولا، بہت زیادہ، بہت بہت زیادہ، اسے پیار سے دیکھتی وہ بولی، اور یہ سچ بھی تھا کہ اس سے اس کی محبت ہی بے انتہا تھی۔ اگر کبھی میں مر گیا تو پھر آپ کیا کریں گی؟ سرخ رنگ اس گھر میں بھرتے وہ یوں ہی بولا۔ لیکن ہانیہ، وہ تو چند لمحے کچھ بول ہی نہ سکی، اس کی عمر ہی ابھی کتنی تھی جو وہ ایسی باتیں کر رہا تھا۔ اللہ نہ کرے تمہیں کچھ ہو، میں تو ویسے ہی مر جاؤں گی، خبردار اگر کبھی دوبارہ ایسا کچھ کہا تو۔ اس کے پاس گھٹنوں کے بل بیٹھتی وہ تڑپتے ہوئے بولی، ارے میں تو ویسے ہی کہہ رہا ہوں، اپنی آپ ہی کی آنکھوں میں آنسو دیکھتے وہ نرمی سے بولا، جب ہانیہ نے اس کے گال پر بوسہ دیتے اسے گلے لگایا۔ بڑے سے شاپنگ مال کے سامنے ایک مہران گاڑی آ کر رکی تھی جس میں سے دو لڑکیاں نکلیں۔ جو لڑکی گاڑی چلا رہی تھی اس کی بنسبت دوسری لڑکی دکھنے میں کافی معصوم دکھائی دیتی تھی۔ وہ اس کا ہاتھ پکڑ کر اندر کی جانب بڑھی اور سب سے پہلے کپڑوں کے سیکشن میں آئیں۔ اپیا، مجھے ساتھ لانے کی بھلا کیا ضرورت تھی؟ وہی معصومیت سے بھرپور آواز اس کے کانوں سے ٹکرائی۔ اس نے گھور کر اسے دیکھا جس نے چادر اپنے کندھوں کے گرد لپیٹی ہوئی تھی جبکہ شیفون کا دوپٹہ سر پر تھا۔ نہیں نہیں، آپ کے پاس تو ماشاءاللہ سے کافی کلیکشن ہے نا کپڑوں کی جو تمہیں ضرورت نہیں، اب چپ کر جاؤ، میں نے سوچا کہ تمہارے ساتھ اپنے بھی کچھ ڈریسز لے لوں، وہ اس سے بولتی اب کپڑے دیکھنے میں مصروف ہو گئی۔ یہ دیکھو انگلیب، یہ کیسا ہے، جاؤ ٹرائی کر لو۔ اس نے ایک خوبصورت سا ڈریس اسے تھمایا جس پر وہ بوکھلا گئی۔ اپیا رہنے دینا، سائز ٹھیک ہے میرے مطابق، لے لیں، انگلیب انگلیاں چٹکاتے ہوئے بولی، اور وہ اس کے ایک انکار پر ہی مان گئی کیونکہ وہ اسے کبھی بھی کسی بھی بات پر فورس نہیں کیا کرتی تھی۔ اسی سائز کے 2-3 مزید خوبصورت کنٹراسٹ میں ڈریسز لے کر وہ اس کی طرف سے مطمئن ہو گئی اور پھر اپنے لیے دیکھنے لگی۔ یہ خوبصورت تو کافی ہے لیکن ذرا فٹنگ میں لگ رہا ہے۔ انگلیب، صرف 2 منٹ رکو، میں ٹرائی کر کے آئی، وہ ایک جوڑا دیکھتے انگلیب سے بولی، جس پر اس نے سر تو ہلا دیا لیکن گھبراہٹ کا شکار ہونے لگی۔ وہ چادر سیدھی کرتے ابھی انگلیاں چٹکاتی ٹرائی روم پر نظر رکھے ہوئے تھی جب اپنی چادر پر کھچاؤ محسوس ہوا، جیسے کسی نے کھینچا ہو، اور لمحے کے 1000ویں حصے میں یہ سوچ آتے جیسے اس کی روح فنا ہوئی تھی۔ چادر پر گرفت مضبوط کرتے مڑ کر دیکھا جہاں ایک لمبا چوڑا جوان اس کے سامنے تھا۔ اس کا دل اچھل کر حلق میں آیا تھا۔ وہ جو مینس کلیکشن کی طرف بڑھ رہا تھا جب ایک لڑکی جس کی پشت اس کی طرف تھی اس کے چادر سیدھے کرنے پر اس سے لٹکتی چھوٹی چھوٹی دھاگے نما رسیاں اس کی کلائی میں بندھی گھڑی میں اٹک گئیں۔ ایک قدم چلتے ایک کھچاؤ اسے بھی محسوس ہوا جب وہ لڑکی مڑی تھی۔ مس یوزارسف نے اسے پکارا جو چادر کو جیسے لپیٹنے کی کوشش کر رہی تھی، لیکن اس کی نم آنکھوں کو دیکھتے وہ ذرا سا چونکا۔ انگلیب نے دیکھا
जहाँ उसकी चादर का कोना अगले की घड़ी में अटका था, लेकिन उसके हाथों में इतनी हिम्मत नहीं थी कि वो खींच सकती। उसकी नम आँखों और चेहरे पर घबराहट को देखते यूजारसिफ ने हाथ बढ़ाते चादर की डोरियों को खींचा, लेकिन वो लड़की जैसे कदम पीछे रख रही थी। यूजारसिफ ने नोट किया कि उसके हाथ काँप रहे थे, जबकि होठ लरस रहे थे। वो हद दर्जा हैरान हुआ था। आखिर ऐसी भी क्या घबराहट? वो सर झटकता संजीदा चेहरा लिए आगे बढ़ गया। अनलीब, उसने सर उठाकर देखा जहाँ उसकी अपिया आ चुकी थीं, लेकिन उसकी आंखों में मामूल से ज़्यादा पानी ठहरते देखकर हैरान हुई। क्या हुआ? ये चेहरे पर घबराहट क्यों है? कुछ हुआ है क्या? वो परेशानी से पूछने लगी। जब वो आंसू पीती नफ़ी में सर हिलाने लगी। कुछ कुछ नहीं हुआ, बस आप चली गई थी ना तो घबरा गई, वो वजाहत देने लगी, जिस पर वो गौर से देखने लगी। अच्छा चलो, कुछ नहीं हुआ, कपड़े ले लिए हैं, बस अब घर ही चलना है, उसे तसल्ली देती वो अब उसे लिए काउंटर की जानिब बढ़ी। शाम का वक्त था जब वो फ़ोन उठाए बाहर छोटे से लॉन में आई। फ़ोन पर खबरें देखते वो मगन थी जब वहाँ एक औरत आई। वो सफ़ीना बेगम थी। रुमैसा उन्हें आते देखकर सीधी हुई और कानों से हैंड फ्री उतारी। तुम इधर बैठकर इसी फ़ोन में सर खपाती रहा करो, कभी अपना ना सोचना कि कुछ अपने आप को भी कर लूँ। कभी मुंह पर कुछ लगा लिया करो, कोई रंग रूप निकले। उसके पास बैठती वो अपनी छोटी बहन को डपटने लगी। अम्मा अब्बा के जाने के बाद उनकी एक इकलौती बहन रुमैसा ही तो उनके पास रह गई थी। आपा, अच्छा भला तो है, और क्या करूं? मेरी कौन सी कल बारात आनी है? वो उनकी बात को गैर संजीदा लेते हुए बोली। 1-2 दिन तक तुम्हें देखने के लिए कुछ लोग आ रहे हैं रुमैसा। रिश्ता कराने वाले बता रहे थे कि काफ़ी ऊंचे ख़ानदान और अमीर कबीर हैं। बड़े बड़े अमीर रिश्ते उन्होंने ठुकरा दिए हैं, और अब कल वो इधर एक मुतवस्सित घराने से ताल्लुक़ रखने वाली लड़की को देखने आ रहे हैं। अगर तुम्हें पसंद कर जाएं तो हमें और क्या चाहिए? मेरे सर से तो एक बड़ा बोझ उतरेगा ना। उसे समझाती हुई वो बोली। वो चाहती थी कि उनकी छोटी बहन की शादी हो जाए और वो सुख का सांस ले सके। 27 की तो हो चुकी थी वो। अच्छा आपा, फिक्र मत करें, जहाँ किस्मत लिखी है होना तो आखिर वहाँ ही है ना। दूर आसमान पर नज़र जमाए वो बोली। हर किसी की आखिर शादी तो होती ही है, और वैसे भी ज़िंदगी में लाइफ पार्टनर तो ज़रूर होना चाहिए। रात धीरे धीरे सिरक रही थी और वो अपने कमरे में तन्हा फुल एसी चलाकर बैठा हुआ था। सामने लैपटॉप से निकलती रोशनी उसके चेहरे को भी रोशन कर रही थी, जहाँ उसकी नज़र सिर्फ सामने मौजूद तस्वीर पर थी। एक हंसता मुस्कुराता चेहरा उसके अंदर असियत भर रहा था। उसकी रोशन आँखें उसे अंधेर कर रही थीं। वो पलक झपके बगैर सामने स्क्रीन पर ही देखे जा रहा था। रफ्ता रफ्ता उसकी आंखें सुर्ख हो रही थीं, जो उसके अंदर की हालत को आया कर रही थीं। दफातन दरवाज़ा नॉक होने की आवाज़ आई। उसमें ज़रा सी भी हलचल ना हुई। दोबारा दस्तक नहीं हुई थी, बल्कि कोई अंदर आया था। बिना देखे ही उसे मालूम हो चुका था कि कौन है। उसने लैपटॉप को बंद किया। यूजारसिफ, अहमद खान उसके बराबर बैठते हुए बोला। उसकी आंखें बताने के लिए काफ़ी थीं कि वो किसे देख रहा था। बेसाख्ता अहमद ने लब भेजे। तुम्हें नहीं लगता कि तुम्हें भी अब शादी कर लेनी चाहिए यूजारसिफ? कोई तो ऐसा हो जो तुम्हारी इन तन्हाइयों का साथी हो, तुम भी किसी के संग एक पुरसुकून ज़िंदगी गुजार सको। अहमद ने उसे देखते तासुर से कहा, लेकिन वो कुछ नहीं बोला। तुम भी जान या मामा बाबा को सज़ा नहीं दे रहे मेरी जान, बल्कि तुम खुद को सज़ा दे रहे हो। तुम खुद के दुश्मन बने बैठे हो। 18 साल हो चुके हैं, लेकिन तुम अभी तक वहाँ ही खड़े हो। आखिर इतना ही बता दो कि आखिर कब बढ़ोगे, हमें कोई तो तसल्ली हो। अहमद उसकी हठधर्मी पर इस दफ़ा झंझला कर बोला। आखिर वो समझता क्यों नहीं था? भाई, जब कोई जान से अजीज़ बिछड़े ना, आगे बढ़ना तो क्या, एक कदम भी नहीं आगे बढ़ाया जा सकता। आप ज़िंदगी में आगे बढ़ने की बात कर रहे हैं, लेकिन जो भी हो, मैं भी जान और अपने माँ बाप कभी माफ़ नहीं करने वाला। वो दो टोक लहजे में बोला, जबकि अहमद खान उसे देखकर रह गया। जी फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद है आपको फर्स्ट एपिसोड पसंद आई होगी, लेकिन अभी कहानी के किरदार वाज़ेह नहीं हैं। लेकिन बहुत जल्द आप इन तमाम किरदारों से वाकिफ़ हो जाएंगे। बस इंतज़ार कीजिए नेक्स्ट एपिसोड का। तब तक के लिए हम इजाज़त लें, बहुत जल्द नेक्स्ट एपिसोड के साथ हाजिर होंगे। तब तक के लिए टेक केयर।